वालेकुम नाज़रीन, मैं आपकी और शहरियन से हासिल है। जी हाँ, आज हम बात करेंगे बड़ी वाईटी पे गर्मा गर्म लोग चीख पुकार हैं तारा यासीन ने क्या बना दिया मॉडर्न की। ये कोई मॉडर्न की है? जितने में उतनी बातें हो रही हैं, इसमें हकीकत क्या है, कितनी क्या है, ये बात करेंगे। रमज़ान ने कपड़े कहाँ से पहने, सज्जू मियाँ ने क्या किया। इसके बाद कौसर के पाई ये बात ज़ाहिर हो गई, सब पे आया हो गया, सब बोल रहे हैं कि इस कौसर ने कोई खाना वापस नहीं भेजा था, खाना घर पे ही था, फ्रिज में रखा हुआ था। बाकायदा जाके देखें साजिद भाई की वीडियोस में, खाना फ्रिज के ऊपर वाले हिस्से में साजिद भाई ने छुपाने की कोशिश की भी है, नहीं भी की है, साफ नज़र आ रहा है। इसके अलावा उन्होंने खाना गरम किया है, मुगलाई चिकन भी था, वो तो तारा जी ही नहीं बनाती, वही था, गरम करके खाया गया है। नान भी थे। अलबत्ता कौसर ने बताया कि वो चावल नहीं खाती है, नहीं खाती सो नहीं खाती, इतना रखने की ज़रूरत नहीं थी। मुगलाई बिरयानी वगैरह वो जो नान थे सब थे, और साजिद भाई ने कौन सी चीज़ बांटी है। ये बातें ना बड़ी कंट्रोवर्सी है कि एक शख्स को गलत साबित करने के लिए आप उसको से एक्टिंग करवा रहे हैं, जानबूझ के वो करने पे मजबूर है। हालांकि उसके माँ बाप, बहन भाई और ख़ुद उसने कभी भी इनके बारे में बात नहीं की, बल्कि इनको सपोर्ट ही किया गलत बातों पे। जब आप कश्मीर गए, वो प्रेगनेंट थी, लास्ट डे चल रहे थे, आप घूमने चले गए, उसने कुछ नहीं कहा। उसके बच्चा अब चला गया दुनिया से, था या नहीं था, उसने कुछ नहीं कहा। उसकी प्रेगनेंसी हुई, आपको पता ही नहीं। एक दो रात आप रह के आते, उसमें प्रेगनेंट कर देते हो, सारी ज़िंदगी अकेले गुजारती, उसने कुछ नहीं कहा। वो इस बात, छोटी छोटी बातों पे कहेगी, ऐसा मुमकिन नहीं है। और दुनिया ने देख लिया, खाना घर पे ही था, उसने कोई वापस नहीं किया, सिर्फ काउंटर बनाया उन्होंने, और वो खुशी खुशी रहती है, कोई नहीं कहती। अलबत्ता साजिद भाई ने कहा कि रात को फ़ोन आया था कोसा के इब्राहिम का दूध ख़त्म हो गया, सुबह यकीन है 10-11 बजे तक दुकान नहीं खुलती, मेडिकल स्टोर से ही मिलता है। फिर वो गए होंगे, 2 बजे मिला होगा उसको। तो मैं ये कहूँगी साजिद भाई, तो मैं शुरू से अगर देखूँ ना, तो साजिद भाई अपनी जो भाई की फैमिली, शायद भाई की फैमिली हीरा वाला, वही कराची में रहते थे, उनका भी बड़ा ख्याल रखते थे। उनके बच्चे को स्कूल छोड़ के आना, उनकी ज़रूरतों का ख्याल रखना। फिर महीने के आखिर में वो अपने भाई शाह से पैसे ले लिया करते, लेकिन ख्याल करने का पॉइंट उनका बहुत अच्छा। इब्राहिम तो उनका अपना बच्चा है, रात को कहते फ़ोन आता है, तो हर चीज़ देखें उनके कौसर के किचन में। ये जो साजिद भाई के बच्चे जाते हैं, उसके उनके लिए मैगी शेगी सब कुछ रखा होता है। तो वो जो इब्राहिम अभी छोटा बच्चा है, बोल नहीं सकता, और दूध की ज़रूरत का डब्बा ना हो, ये कैसे हो सकता है। ख़त्म हो गया और फिर उसके लिए एक दिन का इंतज़ार कर, ये नहीं हो सकता। लेकिन एक दो दिन पहले जब पता तो चल जाता है डब्बा ख़त्म होने वाला है, तो मंगा लिया जाता है। तो साजिद भाई ने यहाँ पे भी बच्चे के नाम पे झूठ बोला है, जो कि अच्छा नहीं लगा, और साजिद भाई से इस तरह की उम्मीदें भी नहीं रखी जाती। अब आ जाते हैं, अच्छा मैं पहले छोटी छोटी बातें बता दूँ, वो फिर रह जाती हैं और मेन बात हो जाती है। अजय काशी भाई ने अपने उसमें भी दिखाया था कि जो उनकी मामी थी, को जो उनके घर आई थी सारा जी के, उनको करंट लग गया। उन्होंने उनको भी वो बनाया, बड़ी ज़ोर का करंट लगा, उनके घर गए आए, वो सब कुछ किया। और इसके अलावा काशिफ भाई ने रमज़ान के साथ बड़ी वीडियो, शॉर्ट वीडियो भी बनाई हुई है, वो भी देखने को मिली है। आप रमज़ान के बारे में आ जाते हैं कि रमज़ान के बारे में कहा जा रहा है कि जो मॉडर्न की थी, ये लोग खुसरे बन गए थे, हिजड़े बन गए थे, बड़े गुस्सा हो रहे थे तारा जी ने क्या कर दिया। देखो जी, वो और क्या करे पे, अगर वो उसको उसको बनाने के बाद मैंने देखी, इसकी पिछली ना आ रही है वीडियो, वो बस उसके साथ शिकवे शिकायत ही हैं, बस उनके उनके इनके पास, सिस्टर के पास कुछ नहीं है। तो जनाब अगर कोई काम करने को नहीं होगा, वो फिर बुराइयाँ लेके बैठ जाती, बुराइयाँ लेके कंट्रोवर्सी तो चल रही हैं। अब इनके पास होता तो कुछ है नहीं, शुरू हो जाती हैं। अब उन्होंने दूसरी तरफ चली गई हैं, लाइटिंग वगैरह लगा के अपनी मियाँ को खुसरा बना रही, कुछ भी बना रही हैं, अपनी मियाँ को बना रही, अपना कंटेंट ले रही। कहीं कहीं हंसी भी आती है इनके स्टाइल में कि इंसान एक अच्छा नहीं लग रहा, साजिद भाई अच्छी नहीं लग रहे हैं लेडीज़ के कपड़ों में, मेकअप भी मूँछों के साथ लेडीज़ बन के आई हैं, फिर भी बढ़ बढ़ के आसमान वाली बातें करती, तो उस कॉन्फिडेंस पे हंसी आती है। वो एक है मज़ा। अब इसमें फलां हो गया, कुफर हो गया, ये हो गया, इस्लाम की बात बीच में लेके आ जाना। भैया आप अगर रिएक्शन दे रहे हैं, ये कौन सा इतना जायज़ आवाज़ भी नहीं आनी चाहिए, बेड पर बैठ के दे रहे हो, तो ये सब ठीक है। वो जो कर रही है, करने तो आपको हंसी आती है, ठीक है, नहीं आती तो कोई वजह नहीं, थोड़ी बहुत तनकीद कर लो, इतना तूफान खड़ा कर लेना भी नहीं होता। ये भी एक तरीका होता है अपने आप को इन रखने का। अच्छा जी, वो जो नदीम भाई हैं, अपने समिया जी के वो बिनोई, अच्छा मैं उनकी वीडियो नहीं देखती, लेकिन मैंने वो देखा, मैं जाके देखा, मैं हैरान परेशान हूँ कि पाकिस्तान में तारा जी, दिलबर बाबर के अलावा भी गंदे हैं, गंदों को गंदे ही मिले। देखने में शरीफ लगते हैं, लेकिन वो जिस तरह वो नौकरानी को बेगम बना के लाए, उनके बाल कलर कर रहे हैं, फेशियल कर रहे हैं,
اور جناب وہ گرم غصے ناراض ہو گئی ہیں تو ان کو ٹھنڈا کرنے کے لیے پانی ڈال رہے ہیں اس کے سینے پہ بغیر دوپٹے کے، ٹراؤزر پہنایا ہوا ہے اور ان کی ہپس پہ پانی ڈالے اور دکھا رہے ہیں کہاں سے موٹی کیسی ہے گیلے کپڑوں میں، یعنی کہ شرم آتی ہے بابے کو، ہو کیا گیا ہے۔ لاہور والی سسٹر نے کہا میں اس کے اوپر کیس کروں گی کیونکہ وہ بھی ان رہنا چاہتی، انہوں نے کہا تھا یہ میرا لاسٹ ریئیکشن، ایک ہفتے پہلے بولا تھا لیکن وہ تو پھر آ گئی کیونکہ ان کو ویو لینے اس میں زیادہ آتے ہیں، بلاگ میں زیادہ نہیں آتے۔ بہانا چاہیے تو کون کو آپ تم نے ایسی حرکت کری نا تو میں تمہارے خلاف ریئیکشن لوں گی، لینا وینا کچھ نہیں، صحیح بولو آپ نے بھی ویو لینا ہے۔ میرا وہ جو کچھ کر رہا ہے نا بہت غلط کر رہا ہے، اور وہ بھی بغیرت ہے نوکرانی بھی۔ اچھا ویڈیو جو بنا رہا تھا، میں ایک بات بتا دوں، یہ ندیم صاحب کی بیوی ہی بنا رہی تھی، آپ غور سے دیکھیں آوازیں آئیں گی اس میں سے۔ اب ہماری جو ہے سلمیٰ صاحبہ ہے، نینا ہے، پوری فیملی جو ہے طائف گئی تھی گھومنے کے لیے، امی جی بھی ان کے ساتھ ہیں، ان کو علی بہت یاد آ رہا ہے اور اپنی جاتے ہوئے اپنی آنے کی ٹکٹ بھی بک کرائی تھی، اس کا مطلب ہے کہ یہ پلاننگ کے ساتھ گئی تھیں تھوڑے دن کے لیے، اور بتا اتنا آسمان چڑھا رہی تھی، ہم یوں ہیں ہم یوں ہیں ہم یوں کر لیں گے اتنا کما لیں گے جیسے میں، اور ہر جگہ بیٹھ گئی تھی، کار بڑی پیاری ہے، یہ گاڑی ہم نے خریدی، عجیب و غریب ٹون ماننا، یعنی کہ آپ تارا سے جلتے ہو، جلن تو ہے آپ کو، یہ تو ہے۔ آپ یہ سوچیں آپ کا خاندان ترقی کر رہا ہے، آپ ایک دوسرے سے پیسے نہیں مانگو گے، اس طرح کی سوچ لے کے چلو، لوگوں کو بیوقوف بھی بناؤ آگے چلو۔ نجو صاحبہ نے بھیک مانگنا شروع کر دی، کھلے عام آپ لوگوں نے بولنا شروع کر دیا ہے، اور لوگ کہتے ہیں کہ بس سونا زمینیں بہت ہیں، لیکن یہ اس پہ سے خرچ نہیں کرتے، ضرورت پڑتی ہے بیچتے نہیں ہیں، بلکہ اور لوگوں سے لینا شروع کر دیتے ہیں۔ اگر وائی ٹی پہ دیکھا جائے طاہر یاسین کی چلتے چلتے میں، اب دوسرے بھی بلاگر ہیں، شعیب بھائی ہیں، وہ بیویاں چینج کر رہے ہیں، پھر وہ ریئیکشن دیتے ہیں، تو یہ سلسلہ شروع ہو گیا ہے، تو ان کے بھی لوگ باتیں کر رہے ہیں عجیب و غریب قسم کی، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ شعیب صاحب بھی مجھے تارا جی کے دیوانے لگتے ہیں، مجھے تارا جی بھی ان کو فون کرتی تھیں آپ نے میرے اوپر ریئیکشن نہیں دیا، میں انتظار کر رہی ہوں آپ کا، ہاں ہاں وہ بڑے خوش ہیں۔ بس یہ ساری ان کی کہانی ہے، گاؤں کی، گھر کی، اس کی، اور رمضان وہاں رہ رہا ہے، اب اس کے اوپر وہ کپڑے کس کے پہنے تھے اس نے، تارا کے تھے یا اس کی بیٹی کے تھے خرید کے، ہائے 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 ہائے، یار چھوڑو، وہ ایکٹ کر رہی ہے، شوہر اس کے پاس ہے، اپنے سامنے کروا رہا ہے تو سارا گناہ اس پہ پڑے گا، آپ پہ تو نہیں پڑے گا، آپ ہی کیوں پریشان ہو رہے ہو، اور اتنی لمبی لمبی لائف 5 گھنٹے کی کرتے ہو یار، گھر میں کام شام نہیں ہے کیا؟ دیکھو نا ایسے تو نہیں ہونا چاہیے۔ باقی میں نے آپ کو یہ بتا دیا ہے کہ کس طرف یہ جا رہے ہیں، اور جو فاطمہ نے اپنی شادی کے بارے میں بات کی وہ بھی کنٹروورسی میں چلی گئی ہے بھیا، بچے بڑے ہیں، شادیاں نکاح بعد میں ہو رہے ہیں، اور شادیاں کیسے ہوتا ہے، آپ پاکستان میں کسی کو اپنا بیٹا بنا لیتے ہو، کاغذاتوں پہ بھی چڑھا لیتے ہو، لے کے بھی چلے جاتے ہو، اور پھر انہیں سے اپنی بیٹیوں کا نکاح بھی کر دیتے ہو، یہ بڑی عجیب قسم کا خاندان ہے، بیٹی پہ آ گیا ہے، اب کھل کھل کے سامنے آ رہا ہے، تو حیران ہو کے بندہ حیران پریشانی ہے کہ یہاں صرف ایک تارا ہی نہیں، پورا خاندان کا خاندان ہی بگڑا ہوا ہے بھائی، اللہ معاف کرے بھائی، بہت ان کے تو بوڑھے بابے بھی کمال کے ہیں۔ تو جناب یہ حال تھا، یہ حال ہے، دیکھیے آگے کیا ہوتا ہے، یہ میں نے ساری آپ کو معلومات پہنچا دی ہے، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا۔